बूढ़ी माँ को आखिरी उम्र में कैंसर हुआ तो बेटों ने इलाज कराने की बजाय उसे घर के सहन में दफन कर दिया। खुद शहर काम पर चले गए। तीनों ने खूब पैसा कमाया और शादियां भी कर ली, मगर एक दिन कारोबार तबाह हुआ तो माँ की ज़मीन बेचने का इरादा करते हुए घर पहुँचे, जहाँ पुराने घर के बजाय आलीशान बंगला था, जिसका दरवाज़ा खुलते ही सबके मुंह हैरत से खुले रह गए। दोस्तों, आज की कहानी कोई कहानी नहीं बल्कि एक हकीकत है जिस पर हमें भी यकीन न हुआ, लेकिन जब यकीन आ गया तो सोचा कि आप सब तक ये हकीकत पहुंचाएं और आपको पता चले कि इंसानियत किस हद तक महफूज होकर रह गई है। आज की कहानी सुनकर आप लोग हैरान रह जाएंगे, क्या ऐसा भी होता है? ये कहानी मुझे मुजरिम ने खुद सुनाई है। आए उसकी ज़बानी सुनते हैं। हम लोगों से ज़्यादा लालची शायद इस दुनिया में कोई नहीं होगा। आज भी हम अपने लालच की तस्कीन के लिए इस घर की तरफ रवाना थे। रास्ते में तबसरे करते जा रहे थे कि घर तो खंडर हो चुका होगा, किसी को 2-4 पैसे देकर देखभाल का काम ही करवा लेते हैं, अब इसकी कीमत आधी हो जाएगी। आपस में झगड़े कर रहे थे कि घर का क्या हाल हुआ पड़ा होगा, लेकिन जब घर की तरफ गए तो हैरान रह गए, क्योंकि ये तो घर लग ही नहीं रहा था। बात सिर्फ इतनी नहीं थी, जब हम उसे सहन में दाखिल हुए तो वहाँ पर एक कब्र बनी हुई थी, जिसे देखकर हम लोग हैरान रह गए। लेकिन उसके कुतबे पर जो लिखा था वो पढ़ के हमारी हालत गैर होने लगी। ऐसा लगता था कि अभी हमारा सांस बंद हो जाएगा। जब अचानक से किसी ने कंधे पर हाथ रखा तो बची खुची जान भी निकल गई, क्योंकि जिसको दफनाया था वही तो बाहर निकल कर। मेरा नाम जावेद है। मेरे 2 बड़े भाई थे। मैं सबसे छोटा था, लेकिन सबसे ज़्यादा बिगड़ा हुआ और लाडला भी था। मैं 12 साल का था जब मेरे वालिद साहब इस दुनिया से चले गए। उन्होंने अपनी बहुत बड़ी इंश्योरेंस करवाई थी। वो इंश्योरेंस के पैसे हमें ही मिलने थे। बाबा के मरने की खबर एक सन्नाटे की तरह हमारे वजूद पर छा गई थी, लेकिन रो धो कर कुछ दिन गुजारने के बाद जब इंश्योरेंस कंपनी की तरफ से चेक किया तो हमारे घर में एक अलग ही माहौल बन गया। माँ ने वो चेक हाथ में लेकर बहुत देर तक देखा, फिर आंखों से आंसू बहने लगे। उसने कहा, तुम्हारे बाप ने जाते जाते भी तुम्हारे लिए बहुत कुछ कर गया है। ये घर तुम सब के नाम कर गया है और ये पैसे भी तुम्हारी ज़िंदगी संवारने के लिए छोड़ कर गया है। अम्मा की आंखों में तशक्कुर था, उसकी आवाज़ में अकीदत थी, लेकिन हमें इस लम्हे इस तशक्कुर का मफ़हूम समझ नहीं आया, शायद इसलिए कि शुक्र अदा करना हमारे ख़मीर में शामिल नहीं था। बड़े भाई ने जैसे ही माँ की बात सुनी तो एक अजीब बेनियाजी से बोला कि बाबा ने अगर कुछ भी कर दिया है तो इसमें क्या अनोखा था? हर बाप अपनी औलाद के लिए कुछ न कुछ करता है, इसमें कौन सी अजमत है? माँ का चेहरा एक लम्हे के लिए सुन्न हो गया, जैसे किसी ने दिल पर चोट मारी हो, मगर उसने कुछ न कहा, बस आंखें झुका लीं। और वो चेक जिसे अभी थोड़ी देर पहले वो मोहब्बत से देख रही थी, उसे तकिए के नीचे रख दिया। उस दिन के बाद से माँ खामोश हो गई थी। हम तीनों भाई अपने अपने कामों में लग गए थे। कोई ज़्यादा नौकरी पेशा न था, बस थोड़ा बहुत कारोबार था जिससे गुजारा हो जाता था। वो घर जो बाबा ने हमारे नाम किया था वो भी हम कभी भाया नहीं था। गाँव इतना पुराना और पसमानदा था कि वहाँ आकर ऐसा लगता था जैसे हम वक्त के किसी अंधेरे गार में वापस चले गए हों। शहर के सुहाने ख्वाब आंखों में बसे थे, मगर हकीकत यही थी कि हम एक ऐसे इलाके के घर के मालिक थे जिसकी ज़मीन की कीमत पिछले 10 साल में 1 इंच भी नहीं बढ़ी थी। ना कोई स्कूल, ना अस्पताल, ना बिजली का निज़ाम, न सड़कें, बस धूल और खस्ताहाल दीवारें, और इन दीवारों के अंदर हमारी ज़िंदगी कैद थी। बाबा ने अगर वही घर हमारे नाम किया था तो इसमें हमें एहसान की खुशबू नहीं, सिर्फ गुर्बत की बू आती थी। इस घर को बेचकर भी कोई ख़ास फ़ायदा न होता और इस पर कुछ लगाए बगैर कोई इसे ख़रीदने को भी तैयार न था। ऐसे में हम तीनों भाई अक्सर सोचते कि अगर माँ न होती तो हम कब के यहाँ से जा चुके होते। शहर जाकर कोई किराए का फ्लैट ले लेते, मेहनत करते, रोज़ी कमाते और शायद ज़िंदगी बेहतर गुजार लेते। मगर मसला ये था कि माँ को यहाँ अकेला छोड़ने का ख्याल किसी को भी अच्छा नहीं लगता था। वो बीमार ज़रूर थी, मगर इतनी भी नहीं कि बिस्तर से लग जाए। घर का हर काम सलीके से करती थी, हर वक्त किचन में न कुछ पकाती रहती थी और कभी कभी पुराने संदूकों से बाबा की चीज़ें निकाल कर आंखों में आंसू ले आती थी। ऐसे में एक दिन माँ की तबीयत कुछ ज़्यादा ही बिगड़ गई, जिसमें कमज़ोरी इस कदर थी कि वह बगैर सहारे के चल नहीं सकती थी। सांस लेते हुए हाँफने लगती थी। हमने सोचा कि कुछ आम बीमारी होगी, बुखार या कमज़ोरी की दवा से ठीक हो जाएगी, मगर जब 2 दिन गुजर गए और हालत मज़ीद ख़राब हो गई तो छोटे भाई ने जिद की
کہ ٹیسٹ کرانے جائیں۔ شہر کے اسپتال لے گئے جہاں ڈاکٹروں نے مکمل چیک اپ کے بعد ہمیں الگ کمرے میں بلایا اور جو بتایا اس سے ہمارے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ ماں کو کینسر تھا اور وہ بھی ایک ایسا مرحلہ جہاں علاج مہنگا اور وقت بھی بہت کم ہوتا ہے۔ ڈاکٹروں نے کہا کہ اگر علاج شروع نہ کیا گیا تو 6 مہینے بھی شاید نہ نکال سکے اور اگر مکمل علاج کرانا ہو تو کم سے کم 90 لاکھ روپے لگیں گے۔ ہم تینوں بھائی ایک دوسرے کا منہ دیکھتے رہ گئے، جیسے ہم نے وہ رقم کبھی اپنے خواب میں بھی نہ سوچی ہو۔ ہم نے سوچا، کیا 90 لاکھ روپے ایک ایسی عورت پر لگانا درست ہے جس نے اپنی عمر کا بڑا حصہ گزار لیا ہے؟ ہم میں سے کسی کے پاس اتنی رقم نہیں تھی کہ وہ ماں کا مکمل علاج کرا سکے۔ انشورنس سے جو پیسے ملے تھے وہ بھی 40 لاکھ کے آس پاس تھے اور اس میں سے بھی کچھ حصہ پہلے ہی روزمرہ خرچوں اور ماں کی ابتدائی دوائیوں پر لگ چکا تھا۔ ماں کے دواخانے کے ابتدائی وزٹ اور ٹیسٹوں پر بھی 25,000 روپے خرچ ہو چکے تھے۔ ہم نے جب ان رسیدوں کو دیکھا تو ایک سناٹا طاری ہو گیا کہ ابھی صرف آغاز ہے اور یہ حال ہے تو آگے کیا ہوگا؟ چھوٹے بھائی نے کہا، ہم تینوں اگر مل کر کوئی بڑا قدم اٹھائیں تو شاید کچھ ہو جائے۔ لیکن بڑے بھائی کا لہجہ سخت تھا۔ اس نے کہا، کامیابی ہمیشہ بڑی قربانی مانگتی ہے اور اگر ہمیں بھی کچھ بننا ہے تو قربانی دینا ہوگی۔ وہ قربانی کس چیز کی ہوگی اور کس کو دینی ہوگی؟ اس پر ہم نے بات ادھوری چھوڑ دی، مگر دلوں میں ایک بوجھ ضرور بیٹھ گیا، جیسے کچھ بہت کٹھن فیصلہ قریب آ رہا ہو۔ دراصل بات کچھ یوں تھی کہ بڑے بھائی کے دل میں پہلے ہی شہر بس گیا تھا اور وہاں ایک لڑکی کو پسند کرنے لگا تھا اور اس کے خوابوں میں ایک نیا گھر تھا، نئی زندگی تھی اور اس کے خیال میں اس سب کے بیچ ماں ایک رکاوٹ بن چکی تھی۔ وہ ماں جس نے اپنے ہاتھوں سے اس کے بچپن کو تھاما اب اس کے لیے ایک بوجھ بن گئی تھی، ایک ایسا بوجھ جسے اتارے بغیر وہ آگے نہیں بڑھ سکتا تھا۔ وہ بار بار ہمیں کہتا کہ اگر تم لوگ چاہتے ہو کہ زندگی میں کچھ بنو، کچھ حاصل کرو تو تمہیں دل سخت کرنا پڑے گا، جذبات کی جگہ عقل کو دینا ہوگی، ورنہ ساری زندگی اس پرانے بوسیدہ گھر اور بیمار ماں کے ساتھ سڑتے رہو گے۔ پہلے پہل اس کی باتیں عجیب سی لگیں، جیسے کوئی بھی نارمل انسان ایسی بات نہیں کر سکتا۔ لیکن جب اس نے بار بار یہی بات کی اور جب ہم نے ماں کو تڑپتے بلکتے دیکھا اور تکلیف میں کراہتے دیکھا تو دل کے کسی کونے میں یہ خیال بھی بننے لگا کہ شاید وہ ٹھیک ہی کہہ رہا ہے، شاید ہم ماں کو مصیبت سے نجات دلا رہے ہوں گے، شاید اسے سکون مل جائے گا، شاید ہم ایک نئی زندگی شروع کر سکیں گے۔ بڑے بھائی نے ایک رات سب کو جمع کیا اور کہا، اب اور برداشت نہیں ہو رہا، نہ ماں کی حالت دیکھی جاتی ہے، نہ اپنی محرومی۔ یہ زندگی بس انتظار ایک ایسی موت کا جو نہ آج آتی ہے نہ کل۔ اس نے کہا کہ ہمیں ماں کو ایک پرسکون موت دے دینی چاہیے، ویسے بھی کینسر کی یہ آخری سٹیج ہے، 3-4 مہینے میں کٹ کٹ کے مر جائے گی، لیکن اس دوران ہماری زندگی برباد ہو جائے گی، کاروبار بند ہو جائے گا، شہر جانے کا خواب چکنا چور ہو جائے گا۔ تو بہتر یہ ہے کہ اس سے پہلے کہ وہ خود چلی جائے ہم اسے رخصت کر دیں تاکہ ہمیں بھی سکون مل جائے اور وہ بھی تکلیف سے بچ جائے۔ درمیانے بھائی نے اپنی ہچکچاہٹ ظاہر کی، لیکن پھر اس نے بھی سر ہلا دیا۔ میرے دل میں ایک عجیب سی بے چینی تھی۔ میں نے کہا کہ نہیں، ایسا نہیں کرتے، یہ غلط ہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے، لیکن میرا لہجہ اتنا مضبوط نہ تھا کہ ان کے ارادے کو روک سکتا۔ بڑے بھائی نے کہا، تم جذباتی ہو رہے ہو، یہ وقتی کیفیت ہے، جب ہم شہر پہنچیں گے تو سب بھول جاؤ گے، پھر نہ یہ گھر یاد آئے گا اور نہ ماں۔ اس دن دوپہر ماں چھت پر کپڑے سکھانے گئی ہوئی تھی، میں نیچے تھا اور میانہ بھائی برتن دھو رہا تھا اور بڑا بھائی ماں کے پیچھے گیا۔ پتہ نہیں کیا ہوا کہ کچھ لمحے بعد ایک زوردار آواز آئی۔ میں بھاگ کر باہر نکلا، ماں زمین پر بے سود پڑی تھی، چہرہ زخمی تھا، جسم ساکت تھا۔ میں چیخا، ماں کو کیا ہوا ہے؟ کیسے گری؟ بڑا بھائی ہانپتے ہوئے بولا، پتہ نہیں، شاید پیر پھسل گیا۔ میں قریب گیا، ماں کی نبض دیکھی، بہت ہلکی سی چل رہی تھی۔ میں نے کہا، ماں زندہ ہے، جلدی چلو، اسپتال لے چلتے ہیں۔ لیکن بڑا بھائی چلا اٹھا کہ اسپتال لے جا کر کیا کریں گے؟ ڈاکٹر بھی یہی کہے گا کہ کچھ نہیں ہو سکتا، موت قریب ہے، بس اسے آرام سے جانے دو اور خاموشی سے اس کا کام ختم کر دو۔ درمیانے بھائی نے بھی سر ہلا دیا، جیسے سب طے ہو چکا ہو۔ میں چپ رہا، جیسے میری زبان گم ہو گئی ہو، جیسے میرے جسم سے جان نکل چکی ہو۔ وہ ماں جس کے لمس سے ہم بڑے ہوئے، جس کی دعا سے ہم بچے رہے، اب اسی کو دفنانے کی تیاری ہو رہی تھی۔ بڑا بھائی کہنے لگا کہ اگر رشتہ داروں کو بلایا تو سیاپا ہو جائے گا، خرچہ الگ ہوگا،
लोगों की बातें अलग सुननी पड़ेंगी। और फिर माँ की तो ये ख्वाहिश भी थी कि वो इसी घर में दफन हो जहाँ उसके शौहर ने उसके लिए छत बनाई थी। वो बार बार कहा करती थी कि जब मर जाऊँ तो मुझे इसी आंगन में दफन करना, जहाँ मैंने सारी ज़िंदगी बच्चों का इंतज़ार किया है। हमने बस कुछ लम्हे एक दूसरे की तरफ देखा, फिर सहन में एक कोना चुना और कब्र खोदनी शुरू कर दी। जब मिट्टी की तह हट रही थी, तब मुझे हर झोंके के साथ ऐसा लगता जैसे माँ की सांस चल रही हो, जैसे वो हमसे कुछ कहना चाहती हो, लेकिन हमने कुछ ना सुना। हमने उसके चेहरे पर सफ़ेद चादर डाल दी और उसे उसी कच्ची कब्र में उतार दिया। मैंने एक बार फिर कहा कि माँ अभी जिंदा है, देखो उसके होंठ हिल रहे हैं, वो सांस ले रही है। लेकिन मेरे भाइयों ने कहा, ये तुम्हारा वहम है, ये तुम्हारा खौफ है, ये तुम्हारी कमज़ोरी है, छोड़ो इसे, अब माँ मर चुकी है, ये सब तुम्हारी आंखों का धोखा है। और हमने अपनी माँ को जिंदा दफना दिया। ना किसी को बुलाया, ना कोई रस्म अदा की, ना किसी मौलवी को बुलाया, बस कब्र बंद कर दी और घर का दरवाज़ा बंद करके ताला लगा दिया और हम तीनों शहर की तरफ रवाना हो गए। 2-4 दिन दिल बोझल सा रहा। रात को नींद नहीं आती थी। माँ की आवाज़ कानों में गूंजती थी, जैसे वो पुकार रही हो, जैसे उसकी आहें अब भी शहर की मिट्टी में कैद हों। लेकिन जब शहर की रौनकें देखी, जब वहाँ की चकाचौंध रोशनियों में अपने ख्वाबों को हकीकत बनते देखा, तो बोझ हल्का होने लगा, दर्द धुंधला होने लगा। वो कब्र अब याद से महव होने लगी थी। शायद रिश्ते यादों से ज़्यादा नहीं होते और लोग जिंदा मरने वालों को भी बहुत जल्द भूल जाते हैं। भाई ने जब पहली बार शहर की जिस लड़की की बात की थी, उस वक्त हमें अंदाज़ा नहीं था कि वो सिर्फ एक लड़की की बात नहीं कर रहा, बल्कि एक मुकम्मल मंसूबा तरतीब दे चुका था। वो लड़की जिसे उसने पसंद किया था, वो एक अमीर घराने से ताल्लुक़ रखती थी। शक्ल व सूरत में दिलकश और अंदाज में शहजादियों जैसी। वो अकेली न थी, बल्कि उसकी 2 बहनें भी थीं, जो हुस्न में किसी तौर पर कम न थीं। उन तीनों बहनों के वालिद एक बड़े ताजिर थे, जो ज़्यादातर वक्त मुल्क से बाहर गुजारते थे। उनकी माँ का इंतकाल कई बरस पहले हो चुका था। अब वो तीनों बहनें एक बड़े से घर में रहती थीं, जहाँ मुलाजमों का आना जाना लगा रहता था। हमें जब मालूम हुआ कि भाई का इनसे मेल जोल है, तो पहले तो हैरत हुई, लेकिन फिर हालात ने ऐसी करवट ली कि हम भी उस रास्ते पर चल निकले। भाई ने सबसे पहले बड़ी बहन से निकाह कर लिया। कुछ ही महीनों में हम दोनों छोटे भाइयों ने भी बाकी दोनों बहनों से निकाह कर लिया। शादियां खामोशी से हुई, लेकिन हम एतराज़ न था, क्योंकि वो शादियां हमारे हक में फ़ायदे का सौदा बन रही थी। उनके पैसों से हमने अपना पहला कारोबार शुरू किया, जो एक छोटी सी दुकान थी, जहाँ कपड़े का काम किया जाता। हम तीनों भाइयों ने मिलकर मेहनत की। बीवियाँ घरेलू थी, लेकिन खूबसूरती और नरमी से दिल मोह लेती थी। कुछ ही वक्त में कारोबार ने अच्छा रुख पकड़ लिया। हमने दूसरी दुकान ली, फिर एक छोटा सा गोदाम बनाया, फिर कुछ दोस्तों के साथ मिलकर थोक का काम करना शुरू कर दिया। और देखते ही देखते 1.5 साल के अंदर हम वो लोग बन गए जिनके पास घर भी था, गाड़ी भी थी, दुकान भी थी, पैसा भी। हम हैरान थे कि आखिर गांव में रहकर हम क्यों इतने अरसे तक पार होते रहे, जैसे कोई साया था जो हमें जकड़े हुए था, जैसे कोई रुकावट थी जो हर कामयाबी के दरवाजे पर हमें वापस मोड़ देती थी। लेकिन जैसे ही हमने गाँव छोड़ा, जैसे ही माँ का बोझ उतारा, सब कुछ बेहतर होने लगा, जैसे किस्मत ने हमें गले लगा लिया हो। शहर की ज़िंदगी रंगीन थी, बीवियाँ हसीन थीं, हर रोज़ नया लिबास, नया खाना, नया अंदाज। ज़िंदगी सहल हो गई थी, यहाँ तक कि हमें याद भी ना रहा कि माँ की कब्र किस सिम थी और आखिरी बार उसकी याद कब आई थी। लेकिन वक्त एक सा नहीं रहता। जिस घर में हमने रहना शुरू किया था, वो महल जैसा था, लेकिन एक दिन अचानक इंकशाफ हुआ कि वो घर लड़कियों का अपना नहीं, बल्कि उनके किसी रिश्तेदार का है, जो अब वापस आ रहा है और हमें फ़ौरन खाली करना होगा। पहले तो हमें यकीन ना आया, लेकिन जब कानूनी नोटिस मिला, तो हमने बेदिली से वो घर छोड़ दिया और किराए के एक छोटे से फ्लैट में आ गए। 3 बीवियाँ, 3 शौहर और छोटा सा फ्लैट, जहाँ सांस लेना भी दुश्वार लगने लगा। वह सहूलतें जो पहले हमें हासिल थी, अब एक एक करके छिनने लगी। और फिर जैसे बदकिस्मती ने हमारा पीछा पकड़ लिया हो, कारोबार में अचानक से तनज़्ज़ुली शुरू हो गई। कल तक जो गोदाम मुनाफा देता था, अब नुकसान देने लगा। वो दुकानें जिस पर रश था, अब खाली पड़ी रहती। ग्राहक आते तो भी हम में से कोई उनसे बात करने के मूड में न होता। 3 भाइयों का एक ही कारोबार था, हर बात पर इख्तिलाफ होता,
कोई कुछ कहता तो दूसरा उसके खिलाफ हो जाता। किसी को मशवरा देना चाहो तो वो ताना बनाकर वापस आता। दिन ब दिन झगड़े बढ़ने लगे। पहले आवाज़ें बुलंद हुई, फिर दरवाजे बंद होने लगे। इस तरह उन तीन बहनों के बीच भी वक्त के फासले बढ़ने लगे थे। कोई कहता कि दूसरी ने ससुराल वालों से ज़्यादा ताल्लुक बना लिया है, कोई कहता कि शोहर के कहने पर अपने फ़ोन से दूर हो गई है, और यूँ उनके बीच भी खिंचाव आता गया और हम तीनों भाई भी इन्हीं की तरह एक दूसरे से दूर होते गए। घर की फिजा बिगड़ गई। बीवियों का आपस में बोलचाल कम हो गया। हमारी बातचीत भी तल्खी का शिकार होने लगी। कारोबार जो पहले हमें जोड़ कर रखना था, अब हमें एक दूसरे से अलग कर रहा था। फिर कुछ ऐसा होने लगा कि जैसे हमारे इर्द गिर्द की दीवारें तंग होती जा रही हों। फ्लैट की छत नीचे लगती और दीवारें सुनने लगती थी। बीवियों की ज़बानों में काट आने लगी, भाइयों की आंखों में अजनबियत आने लगी। दिल के अंदर एक ऐसा बोझ बैठने लगा जो किसी को दिखाया नहीं जा सकता था। कभी रात को आंख खुलती तो माँ की वो आखिरी झलक याद आती जब वो सांस ले रही थी और मैंने कहा था कि ये जिंदा है, लेकिन मेरे भाइयों ने कहा था कि सांसें बस कुछ लम्हों की मेहमान हैं, उनका मरना तय है, इसलिए तकलीफ कम कर दो। और अब जब भी किसी बीमार को मरते देखता हूँ तो लगता है कि शायद माँ भी इसी तकलीफ में थी, लेकिन हमने उसे दफन कर दिया, जिंदा दफन कर दिया। कभी दिल करता था कि चीख चीख कर बता दूं कि हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, लेकिन फिर दिल के अंदर एक खौफ आ जाता था कि अगर ये राज खुल गया तो सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, फिर वो कारोबार भी ना बचेगा जो अब सिर्फ कागजों में बाकी है, और वो इज्जत भी ख़त्म हो जाएगी जो कभी किसी की नज़रों में थी। फिर एक दिन बड़ा भाई जो कभी सबसे मजबूत था वो भी हार गया। उसने कहा, मुझे लगता है कि माँ की बददुआ लग गई है। उसने जो आखिरी नज़र हम पर डाली थी वही अब हमें जला रही है। उसके अल्फाज नहीं थे, लेकिन आंखों में जो सवाल था वो अब मेरे काबू में आता है। जैसे माँ पूछती है कि तुम्हें मेरे जीने की एक सांस भी बोझ लग रही थी। क्या मैंने तुम्हें सिर्फ इसलिए पाला पोसा था, सिर्फ इसलिए कि तुम मुझे जिंदा दफन कर दो? एक दिन हम तीनों भाइयों ने मिलकर फैसला किया कि शायद अब एक दूसरे से अलग हो जाना ही बेहतर है, क्योंकि साथ रहकर हम एक दूसरे के लिए जहर बन चुके थे। कारोबार तो वैसे भी ख़त्म हो चुका था, अब जो कुछ बचा था वो बिखर रहा था। कोई वो कुछ सुनने को तैयार न था। बीवियां अपने बच्चों को लेकर अलग अलग रहने लगी थी। एक दूसरे से मेल मिलाप बंद हो गया। दिल में एक ऐसी खला पैदा हो गया जो भर भी नहीं सकता था। सब कुछ बिखर चुका था। अलग अलग रहने के बाद एहसास होने लगा कि अकेलापन सिर्फ कमरों में नहीं, दिलों में भी उतर गया है। कारोबार पहले ही जमीन बोझ हो चुका था, अब अखराजात ने कमर तोड़ दी। तो बीवियां कभी दौलत और आराम के ख्वाब देखकर आई थी, वो अब दिन भर तानों में लगी रहती थी। बच्चे सवाल करते थे कि पहले तो इतना कुछ था, अब सब कुछ कहाँ गया? और इन सवालों के जवाब किसी के पास नहीं थे। उसी दिन बड़े भाई ने सबको बुलाया और कहा कि वक्त आ गया है कि हम वो फैसला करें जो हमें बहुत पहले कर लेना चाहिए था। गांव की ज़मीन पर पुराना घर बेच देते हैं, पैसे आपस में बराबर तकसीम करेंगे और अपने अपने रास्ते खुद बनाएंगे। हम सबको लगा कि ये बात वाकई समझदारी की है, क्योंकि अब इकट्ठे रहकर कुछ हासिल नहीं हो रहा था। तो अलग अलग किस्मत आजमाने में एक पुरानी वैन एक बुक करवाई गई। तीनों भाई अपने बच्चों और बीवियों को लेकर रवाना हुए। बीवी को कहा कि तुम्हें भी गाँव दिखाते हैं जहाँ हम पले बढ़े, कुछ यादें तुम्हारे साथ भी बांटेंगे, शायद दिल भी कुछ हल्का हो जाए और साथ में थोड़ी सैर भी हो जाएगी। शहर के शोर से निकलकर खेतों की तरफ सफ़र शुरू हुआ। सब रास्ते भर पुरानी बातें याद करते रहे, बचपन के खेल, बचपन की लड़ाइयाँ, और दरख्त जिस पर चढ़कर माँ बुलाती थी तो भी नीचे ना आते थे, वो गलियाँ जहाँ खेलते। शाम हो जाती तो बातों बातों में एक भाई ने कहा कि घर तो काफ़ी पुराना होगा, गंदा भी होगा, सफाई भी करनी पड़ेगी। दूसरे ने कहा, यहाँ तो कोई होटल भी नहीं है, रात कहाँ गुजारेंगे? बड़े भाई ने कहा, फिक्र ना करो, पहले पहुँचने तो दो, कुछ ना कुछ हो ही जाएगा। जब गाड़ी गांव के करीब पहुंची तो सबकी नज़रें खिड़कियों से बाहर थीं। हर एक की आंख में पुरानी यादें झलक रही थी, लेकिन जैसे ही अपने घर वाली गली में मुड़े तो सबके चेहरे पर उलझन आ गई। एक लम्हे को लगा जैसे हम गलत जगह आ गए हों। यहाँ तो वो कुछ भी नहीं था जो हम याद रखते थे। छोटा सा मिट्टी का घर, पीपल का दरख्त, वो टूटी चारपाई, सब कुछ गायब था। अब यहाँ एक बुलंदोबाला 3 मंजिला इमारत खड़ी थी, जैसे किसी ने ज़मीन हड़प करके एक नया राजमहल खड़ा कर दिया हो। अगर वो दरवाजे के साथ वो पुराना पीपल का दरख्त
وجود نہ ہوتا تو شاید ہم مان ہی نہ پاتے کہ یہ وہی جگہ ہے جہاں ہم کبھی رہتے تھے۔ دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ گاڑی سے اترے تو سب کی نظریں ایک دوسرے سے سوال کر رہی تھی کہ گھر کا نقشہ بدل چکا ہے۔ دروازہ کھلا تھا، شاید کوئی اندر ہی تھا۔ ہم ہچکچاتے ہوئے اندر داخل ہوئے اور جیسے ہی اندر قدم رکھے، سامنے کا منظر دیکھ کر دل کی دھڑکن ایک لمحے کے لیے رک گئی۔ وہاں ایک قبر بنی ہوئی تھی اور وہ بھی پکی سنگ مرمر کی سل رکھی گئی تھی جس پر الفاظ کندہ تھے، اور وہ الفاظ پڑھ کر سب کے قدم ڈگمگا گئے تھے۔ لکھا تھا کہ یہاں میں نہیں، میرے تینوں بیٹے دفن ہیں۔ یہ الفاظ ایسے تھے جیسے کسی نے ہمارے دل کے اندر سے چیخ نکال کر پتھر پر لکھ دی ہو۔ لمحہ بھر کو سب ساکت ہو گئے، آنکھیں پتھرا گئیں، آوازیں بند ہو گئیں، سانسیں رک گئیں۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ ماں کی قبر جو ہم نے کبھی بنائی ہی نہیں تھی، آج وہ نہ صرف موجود تھی بلکہ بول رہی تھی کہ ہمارے خلاف گواہی دے رہی تھی، ہم پر الزامات لگا رہی تھی، ہماری بے حسی کی تحریر بن گئی تھی۔ ہم دیواروں کو دیکھ رہے تھے، زمین کو کھود رہے تھے، ایک دوسرے کو ٹٹول رہے تھے کہ کہیں یہ خواب تو نہیں ہے۔ اتنے میں بڑے بھائی کے کندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا۔ جیسے ہی اس نے پلٹ کر دیکھا تو اس کے چہرے سے زندگی کا رنگ اڑ گیا۔ بچہ کھچا ہوش بھی جاتا رہا۔ ہم سب حیرت سے اسے دیکھتے رہ گئے کہ وہ کس کو دیکھ رہا ہے، لیکن اس کے چہرے پر خوف اور حیرت کی ملی جلی پرچھائیاں ہمیں بتا رہی تھی کہ جو کچھ ہونے والا ہے وہ ہمارے سوچ سے کہیں زیادہ بڑا ہے۔ اب آپ اگلی کمانڈ دیں۔ جب ہم نے اس شخص کی طرف دیکھا جو بڑے بھائی کے کندھے پر ہاتھ رکھے کھڑا تھا، وہ کوئی اور نہیں بلکہ ہماری ماں کا بیٹا منیب تھا، جس کے بارے میں ہمیں بس اتنا ہی پتا تھا کہ ہماری ماں کی پہلی شادی ہوئی تھی اور وہ بیوہ ہونے کے بعد ہمارے بابا سے بیاہی گئی تھی۔ منیب ان کا پہلا بیٹا تھا، لیکن بچپن ہی میں ان کے سسرالی رشتہ داروں نے زبردستی ماں سے منیب کو چھین لیا تھا اور وہیں پل بڑھ کر کہیں گم سا ہو گیا تھا۔ ہم نے کبھی اس بارے میں تفصیل جاننے کی کوشش بھی نہیں کی تھی، کیونکہ ماں نے بھی اس دکھ کو چھپانے کی بہت کوشش کی تھی اور ہمیں بھی کبھی اہمیت نہیں دی کہ اس بات کے پیچھے کوئی گہرا درد یا حقیقت ہو سکتی ہے۔ ہم نے یہ سوچ کر دل کو بہلا لیا تھا کہ منیب کی کہانی بس ایک ادھوری یاد ہے، ایک پرانی کہانی ہے جس کا انجام کبھی نہیں ملنا۔ لیکن آج وہی کہانی ہمارے سامنے جیتی جاگتی حقیقت بن کر کھڑی تھی۔ منیب نے بڑے اعتماد سے بڑے بھائی کی طرف دیکھا اور کہا کہ جی ہاں، یہ وہی زمین ہے جہاں میں پیدا ہوا اور جسے تم لوگوں نے میری ماں سمیت مٹی میں دفنا دیا تھا۔ تم لوگوں نے صرف زمین پر نہیں قبضہ کیا بلکہ ایک ماں کی سانسوں کو بھی دفنا دیا تھا، لیکن قدرت نے تمہاری بے حسی کا جواب میرے ہاتھوں سے دینا لکھا تھا۔ میرے بڑے بھائی نے جیسے ہی اس کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا کہ تو ہے جس نے ہماری زمین پر قبضہ کیا اور ہماری ماں کی قبر پر جھوٹ لکھوایا ہے، تو منیب نے سنجیدگی سے کہا یہ کوئی جھوٹ نہیں ہے، یہ سچ ہے۔ جو تم لوگوں نے کیا وہ میں نے پتھر پر لکھ دیا تاکہ دنیا دیکھے کہ خون کے رشتے جب بے حس ہو جائیں تو مٹی کیسے چیخنے لگتی ہے۔ اسی لمحے پیچھے سے قدموں کی آہٹ آئی اور ہم سب نے پلٹ کر دیکھا تو ہماری آنکھیں حیرت سے پھٹنے کو ہو گئی تھی۔ سامنے وہی ماں کھڑی تھی، وہی ماں جس کو ہم نے کینسر کا مریض سمجھ کر زندہ دفن کر دیا، وہی ماں جو ہمارے ہاتھوں میں تڑپتی رہی اور ہم نے اسے ہسپتال لے جانے کے بجائے اپنے ضمیر کے قبرستان میں دفن کر دیا تھا۔ وہی ماں اب ہمارے سامنے کھڑی تھی، تندرست، خوبصورت اور مطمئن۔ اس کے چہرے پر نہ کوئی نفرت تھی، نہ غصہ، بس ایک عجیب سی بے نیازی تھی۔ وہ ہمارے سینے میں کانٹے کی طرح چبھ رہی تھی۔ ماں نے نرمی سے کہا کہ تم لوگ مجھے مرا سمجھ کر چلے گئے تھے، لیکن اس وقت منیب واپس آیا، وہ مجھے ملنے آیا تھا۔ اس نے جب میری حالت دیکھی تو مجھے قبر سے نکالا، ہسپتال لے گیا، مہینوں علاج کروایا اور موت سے چھین کر واپس زندگی میں لایا۔ پھر میں نے فیصلہ کیا کہ جس بیٹے نے ماں کو زندہ دفن کیا، اس سے بہتر وہ بیٹا ہے جو ماں کو موت سے نکال کر لایا۔ میں نے ساری جائیداد، ساری زمین، سب کچھ منیب کے نام کر دیا اور آج میں اس کے ساتھ ہوں، اس کے بچوں کے ساتھ رہتی ہوں جو مجھے دادی کہتے ہیں۔ تم لوگ یہاں کیا لینے آئے ہو؟ جاؤ، واپس چلے جاؤ۔ ہمارے بڑے بھائی کو ابھی بھی بہت غصہ تھا۔ اس نے کہا آپ ہوتی کون ہیں ہماری جائیداد کسی کے نام کرنے والی؟ یہ ہمارا حق ہے، یہ ہمارا حصہ ہے، یہ ہمارا باپ کا گھر ہے۔ اس پر ماں نے ایک زوردار تھپڑ مارا اور کہا کہ باپ کا گھر تو وہ ہوتا ہے جہاں بیٹے ماں کو دفن کرنے کے بجائے بچاتے ہیں۔ جس گھر میں اولاد بے رحم ہو وہاں دیواریں بھی ہوتی ہیں۔ منیب بھی خاموش نہ رہا، اس نے بھی آگے بڑھ کر بڑے بھائی کو تھپڑ مارے اور کہا کہ اب بتا، تجھے اپنی زمین عزیز ہے یا اپنی ماں کی جان جو تو نے خود اس قبر میں دھکیل دی؟ ہم سب ساکت ہو گئے۔ ہم نے پہلی بار اپنی زندگی میں اپنی ماں کے چہرے پر
وہ جذبات دیکھے جو کبھی نہ دیکھے تھے، درد، غصہ، بے بسی اور ایک گہری مایوسی۔ ماں نے ہمیں دھتکار دیا اور کہا کہ اگر میں چاہوں تو پولیس کو بلوا لوں، کیونکہ تم لوگوں نے مجھ پر قاتلانہ حملہ کیا تھا۔ میں نے تمہیں زندہ چھوڑ دیا کیونکہ تمہاری پیدائش کی ماں ہوں، لیکن تم لوگوں کے لیے اب کچھ بھی نہیں ہے۔ تم لوگوں نے اپنی ماں کو دفنا دیا اور آج وہ ماں تمہیں اپنی زندگی سے نکال رہی ہے۔ جاؤ یہاں سے، دفع ہو جاؤ، ورنہ قانون کو یاد دلاؤں گی کہ کیسے تم لوگوں نے مجھ پر ظلم کیا تھا۔ منیب نے ہماری طرف طنزیہ ہنسی سے دیکھا اور کہا کہ ہاں پولاؤ پولیس، تمہیں لگتا ہے کہ تم بچ جاؤ گے؟ یہ زمین اب میری ہے، میں ہوں اس علاقے کا ASI۔ تم نے جو کیا وہ میرے پاس ریکارڈ میں ہے، تمہیں جیل کی ہوا کھلوا دوں گا۔ جب یہ سنا تو ہماری ٹانگیں کانپنے لگی، آنکھوں سے شرمندگی بہنے لگی، زبانیں گونگ ہو گئی، ماں کے قدموں میں گرنے کی ہمت بھی نہیں رہی۔ ہم سب نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور بے آواز رو پڑے، ہمارے منہ لٹک گئے۔ ہم اپنی بیویوں اور بچوں کے ساتھ واپس گاڑی میں بیٹھے۔ بیویاں کہتی رہیں، ماں سے معافی مانگو، ان کا دل جیتو، ان سے اپنا حق لو، لیکن ہم کیا بتاتے کہ ماں کے دل سے ہم کب کے خارج ہو چکے ہیں۔ ہم شہر واپس آ گئے، لیکن اب وہ شہر بھی اجنبی لگنے لگا تھا۔ کاروبار پہلے ہی برباد ہو چکا تھا، اب محنت مزدوری سے پیٹ پالنے لگے تھے۔ بیویاں دن بھر طعنے دیتی تھیں، بچے فرمائشیں کرتے تھے، لیکن ہم خاموش رہے تھے، کیونکہ ہمیں پتہ تھا کہ ہماری زندگی کی بربادی کسی اور کی وجہ سے نہیں، ہماری اپنی بے حسی کی وجہ سے ہے۔ جس دن ہم نے ماں کو قبر میں اتارا تھا، اسی دن ہماری قسمت بھی دفن ہو گئی تھی۔ جب تک ماں کا دل نہ پگھلے، جب تک ماں کی آنکھوں میں ہمارے لیے دعا نہ ہو، جب تک ماں کے ہاتھ ہمارے سروں پر نہ آئیں، تب تک ہم کچھ بھی کما لیں، عزت نہیں کما سکتے۔ دن گزرتے گئے، لیکن دل کا بوجھ کم نہ ہوا۔ کئی بار دل چاہا جا کر ماں کے قدموں میں گر جائیں، لیکن پھر خوف آتا کہ کہیں ماں ہمیں پھر سے دھتکار نہ دے۔ آج بھی ہم اسی محلے میں کرائے کے چھوٹے سے مکان میں رہتے ہیں، کام کرتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں، جیتے ہیں، لیکن صرف اس لیے کہ شاید کبھی ماں کا دل پگھلے اور وہ ہمیں معاف کر دے، تبھی ہماری زندگی کا سکون واپس آئے گا۔ سبق یہ ہے کہ دنیا کی کوئی دولت ماں کی دعا سے بڑی نہیں۔ ماں کے قدموں تلے جنت ہے، صرف ایک حدیث نہیں بلکہ ایک حقیقت ہے، جسے جس نے سمجھا اس نے دنیا بھی جیت لی اور آخرت بھی۔ ہم نے ماں کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تھے، لیکن ان آنسو کے بدلے ہمیں کچھ سکون نہ ملا، اور شاید کبھی ملے گا بھی نہیں، کیونکہ ماں کا دل ٹوٹ جائے تو دنیا کی ساری مرمتیں اسے جوڑ نہیں سکتی۔ ماں اس ہستی کا نام ہے جس کے قدموں تلے جنت ہے، جو راتوں کو جاگ کر اولاد کی نیند کی حفاظت کرتی ہے، جو بھوکی رہ کر بچوں کا پیٹ بھرتی ہے، جو اپنے دکھ چھپا کر صرف خوشی دیتی ہے۔ مگر ہم اکثر اسی ہستی کو نظر انداز کرتے ہیں، اس کی قربانیوں کو بھول جاتے ہیں۔ اللہ بھی اپنی محبت کو ماں کی محبت سے تشبیہ دیتا ہے، فرماتا ہے کہ میں اپنے بندے سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہوں۔ یہ تشبیہ ہی کافی ہے۔ ماں کے مقام کو سمجھنے کے لیے ہم نے اپنی ماں کو صرف ایک بیماری کی وجہ سے، صرف ایک کمزوری کی وجہ سے مرنے کے لیے چھوڑ دیا، صرف اس لیے کہ وہ بوجھ لگنے لگی تھی۔ وہ ماں جو ہر مشکل میں ہمارے ساتھ کھڑی رہی، جو ہمارے لیے دعائیں کرتی تھی، جس کے ہاتھوں میں برکت تھی، اسی کو ہم نے قبر میں اتار کر بھول جانا چاہا، مگر قدرت نے اسی ماں کو ایک ایسے بیٹے کے ذریعے بچا لیا جسے کبھی اپنوں سے جدا کر دیا گیا تھا، جسے ماں کی گود چھیننے کا دکھ سہنا پڑا، مگر اس نے بدلہ لینے کے بجائے خدمت کی، محبت کی، وفا کی۔ ہم شرمندہ ہیں، مگر اب الفاظ بھی کافی نہیں، وہ معافیاں بھی کم ہیں۔ ماں کی ناراضگی وہ عذاب ہے جو نہ دنیا میں سکون دیتی ہے نہ آخرت میں نجات۔ ہماری کہانی صبح کے ہر بیٹے کے لیے کہ کبھی بھی اس ہستی کو مت چھوڑو جس نے تمہیں جنم دیا، پالا، تمہارے لیے دنیا سے لڑتی رہی۔ اگر زندگی میں کچھ اچھا چاہتے ہو تو ماں کی خدمت کرو، اس کے قدم چومو، اس کی دعائیں لو، ورنہ ایک دن ایسا بھی آ سکتا ہے جب پچھتاوے کے سوا کچھ باقی نہ بچے۔ ہماری آج کی کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور مزید اس طرح کی سبق آموز کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔